रात बनाई अल्लाह ने, दिन बनाया रात बढ़ाई किस बढ़ाई? अल्लाह करे पिछला दी आवाज आवे किस बढ़ाई? अल्लाह ने। हजरत कारी खालिद साहब अगले जुमले ते इंशाअल्लाह दाद दा पता चल वैसी। दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने, दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने, दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने। तो क्या बात है जी, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई। ताकि मैं ही पढ़ता रहा। सारी कायनात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने। सूरज चंद सितारे उस दे रंग बरंग नजारे उस दे, सूरज चंद सितारे उस दे रंग बरंग नजारे उस दे, बिच जमीन अनाज उगावे कम अनोखे सारे उस दे, बिच जमीन अनाज उगावे कम अनोखे सारे उस दे, बिच जमीन अनाज उगावे कम अनोखे सारे उस दे। हज़रत कारी साहब पता नहीं कौन हच्चा सी, रहमत दी बरसात वसाई अल्लाह ने। और जरा मजमे दी आवाज आवे, सारी कायनात बनाई, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने। खालिद साहब जड़ा मैं शेर पढ़दा पिया, यकीन मनो तुसा तबलीगी जमात आंदी रहंदी नहीं था माशाल्लाह, काफियां दा वक्त भी लगा उसी जेंदा से रोजा लगे जरा हाथ बुलंद करो कितना अल्लाह अकबर। ये तो मैं के मरकज ही जाए बैठा रहे तो अन्ना तो मेरी रायवन मुलाकात भी थी माशाल्लाह, अल्लाह सलामत रखे माशाल्लाह। काफी तुम्हारा ज़ौक़ है वाल। मैं आखिर तो वो कलाम सुने से जरा पूरे जिले में आज तक नहीं पढ़ा, तो उस कलाम दी बरकत को अल्लाह ताला मैं कोई 4 महीने लवाए ते वो कलाम में लाजमी सुना जाता। तुसे एक वाकया इतना कुछ सुनाया भी होसी, खुद की तालीम में ना सुना भी होसी। मैं उस वाकया को शायरी के अंदाज में पेश करे ना पिया, हुण पता चल सके भाई यार इस इलाके लिए कितनी दाद देना नजर कारी खालिद साहब और बाकी जितने भी दीगर अहबाब बैठे हैं, तुसा खुद इंसाफ करना है। महर साहब इस शेर में तुम्हारी खुसूसी जे तवज्जो दा सहारा गिंदे सुने ना पिए ना को, हुण पता चल सी कि मेरी तुम्हारी रोटी दी कितनी ताकत है, इतने सुभान अल्लाह दी कितनी ताकत है। समात करे सो, सारे कायनात बनाई अल्लाह ने, सारे कायनात बनाई अल्लाह ने। मछली ले गए बीच समंदर, मछली ले गए बीच समंदर, मछली ले गए बीच समंदर, यूनस मछली पेट दे अंदर, मछली ले गए बीच समंदर, यूनस मछली पेट दे अंदर, कीता याद अलानो अपने यूनस सत अंधेरे अंदर। क्या बात है, कीता याद अलानो अपने यूनस सत अंधेरे अंदर, कीता याद अलानो अपने यूनस सत अंधेरे अंदर। अमीर साहब हुण लिखे इवें होंदी है दाद, कीवे यार दी जान बचाई अल्लाह ने। ओ यार क्या बात है जी, कीवे यार दी जान बचाई अल्लाह ने, सारे कायनात बनाई। सारी कायनात बनाई, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने। ये शेर में हज़रत फारूकी साहब की मौजूदगी पढ़ा है और ये नहीं कि मैं मोहम्मद नाथ खान हाँ, मेरे तो बड़े बड़े नाथ खान सारे पढ़ते, छोटे बड़े उन्होंने सामने पढ़ते। मैं फारूकी साहब की मौजूदगी में नाथ पढ़ा, हज़रत उन्होंने दाद भी दी ते नालो सारे एक नाथ खान भाई कासिम भाई वो आदन नाल खाद भी दी,
تسا کھاد رہے ندی دا داد لازمی رہے، لیکن شیر میرے واسطے نہیں سننا، شیر جڑی شخصیت میں تذکرہ کراں اس شخصیت وال دیوانہ بولے اور حلالی انشاءاللہ بلیندے بھی ہل، خاموش رہ بھی نہیں سکتے۔ حضرت سے فیصلہ ہو ویندا ہے، سامنے آ ویندا بندہ کتنے پانی چھے، سماعت کرے سو جی۔ واہ قسمت صدیق نے پائے، واہ قسمت صدیق نے پائے، واہ قسمت صدیق نے پائے، جنج نبی دے جس گھر آئے، واہ قسمت صدیق نے پائے، جنج نبی دے جس گھر آئے۔ ہر بندے کو لکھے رب اپنے محبوب کی شادی دیکھو عائشہ نال کرائی، اپنے محبوب دی، اس وجہ تو شاعرہ دے اے ملکہ ملک صداقت دی، صدیق دی صاحب زادی قسم خدا دی، تم پاک رسول دے گھر آئی ہے پاک رسول دے دادی قسم خدا دی، ککھ جنا کچھ نہیں کر سکتی اے ٹولی ابن سبا دی قسم خدا دی، انصر او پتر حلالی نہیں جڑا قدر نہ کرے ماں دی قسم خدا دی، وہ قسمت صدیق نے پائے جنج نبی دی جس گھر آئے، رب اپنے محبوب دی شادی دیکھو عائشہ نال کرائے، رب اپنے محبوب دی شادی دیکھو عائشہ نال کرائے۔ اما عائشہ دا دیوانہ ہون ہاتھ چاہوے کیوے ہے بارات بڑھائے اللہ نے، ان ہاتھ بلندوں میں ساری کائنات بڑھائی، ساری کائنات بڑھائی اللہ نے،